पहली मिसाल, सोच नाकागावा जापान का वजीर खजाना था। ये खानदानी सियासतदान था। ये 1998 में पहली बार जापान का वजीर ज़राअत बना और तरक्की करता करता 24 सितंबर 2008 को वजीर खजाना बन गया। ये लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी का सबसे मशहूर सियासतदान था और उसके करियर की गाड़ी सियासत के मोटरवे पर 150 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से दौड़ रही थी कि अचानक सोच नाकागावा से एक छोटी सी गलती हो गई। 14 फरवरी 2009 को इटली के शहर रोम में दुनिया के 7 बड़े ममालिक यानी G7 की कॉन्फ्रेंस थी। कॉन्फ्रेंस के आखिर में न्यूज ब्रीफिंग थी। सोच नाकागावा कॉन्फ्रेंस में शराब पीकर आ गया। सहाफियों ने सवाल पूछने शुरू किए तो मीडिया को सोच नाकागावा के जवाब लड़खड़ाती हुए महसूस हुए। चुनाचा न्यूज कॉन्फ्रेंस में मौजूद एक सहाफी ने सोच नाकागावा पर शराब नोशी का इल्जाम लगा दिया। ये इल्जाम जापानी हुकूमत के नोटिस में आ गया। यहाँ ये बात काबिल गौर है कि सोच नाकागावा जापानी हुकूमत का वजीर खजाना था। दुनिया की तमाम हुकूमतें 4 वज़रा के कंधों पर खड़ी होती हैं: वजीर खारजा, वजीर दाखिला, वजीर इत्तिलात और वजीर खजाना। ये दावा दुरुस्त है क्योंकि वाकई वजीर इत्तिलात, वजीर खारजा, वजीर दाखिला और वजीर खजाना हुकूमत होते हैं, और अगर ये लोग अच्छे, समझदार, सुलझे, मजबूत और ईमानदार हों तो हुकूमत भी मजबूत और शानदार होती है, और अगर ये लोग कमजोर और बेईमान हों तो हुकूमत को रुखसत होते हुए ज्यादा देर नहीं लगती। सोच नाकागावा भी हुकूमत था, लेकिन इसका जुर्म उसकी अथॉरिटी से कहीं बड़ा था। चुनाचा उसके खून के नमूने लिए गए और बदकिस्मती से शराब नोशी साबित हो गई। लिहाजा सोच नाकागावा को अपने मजबूत तरीन ओहदे से इस्तीफा देना पड़ गया। सोच मुस्ताफी हो गया, लेकिन इस्तीफा के बावजूद जापानी मुआशरे ने इसे मुआफ न किया। वो सोशल बाइकाट का शिकार हो गया। लोगों ने इससे मील मुलाकात और गुफ्त-ओ-शनीद बंद कर दी और वो अमलन अपने फ्लैट तक महदूद होकर रह गया। ये सोशल बाइकाट सोच नाकागावा के लिए इस कदर खौफनाक साबित हुआ कि सोच नाकागावा ने इतवार 4 अक्टूबर 2009 की सुबह खुदकशी कर ली। पुलिस ने 4 अक्टूबर की सुबह सोच की लाश फ्लैट से निकाली तो वो तमाम बदनामियों से दूर जा चुका था। दूसरी मिसाल, लड़की प्लेटफॉर्म पर खड़ी थी। प्लेटफॉर्म, रेल की पटरी और पूरा रेलवे स्टेशन बर्फ में दफन था। दरख्तों की टहनियों तक ने बर्फ के दस्ताने पहन रखे थे। सामने से ट्रेन आ रही थी। इंजन की हेडलाइट्स रोशन थीं। हेडलाइट्स की रोशनियां मंजर को मजीद खूबसूरत बना रही थीं। लड़की के गिले में सुर्ख मफलर था, पुश्त पर थैला था और हाथ में हैंड बैग। इस ख्वाबनाक मंजर की एक झलक 8 साल कबल फेसबुक पर जाहिर हुई और देखते ही देखते वायरल हो गई। चुनाचा कंपनी ने 2012 में ये रूट और रेलवे स्टेशन बंद करने का फैसला कर लिया, लेकिन फिर कंपनी को अचानक स्टेशन पर 16 साल की लड़की काना हरड्डा नजर आई। ये कॉलेज की तालिबा थी और ये तालीम हासिल करने के लिए रोजाना ट्रेन के जरिए होकाइडो के हाई स्कूल जाती थी। जापान रेलवे को जब ये मालूम हुआ, हमारी ट्रेन इस तालिबा का वाहिद सफरी जरिया है और हम अगर ये रूट बंद कर देंगे तो ये तालिबा अपनी तालीम मुकम्मल नहीं कर सकेगी, तो रेलवे ने तालिबा की तालीम मुकम्मल होने तक ये रूट जारी रखने का फैसला कर लिया। ये सिलसिला 3 बरस जारी रहा। 2012 से एक ट्रेन सुबह इस लड़की को कॉलेज ले जाने के लिए कामेश्वर की आती थी और दूसरी शाम के वक्त उसे वापस छोड़ने आती थी। ये तालिबा इन दोनों ट्रेनों की वाहिद मुसाफिर थी। जापानी रेलवे इस तालिबा की वजह से माहाना हजारों डॉलर नुकसान उठाती रही। तालिबा के कॉलेज की तालीम 26 मार्च 2016 को मुकम्मल हो और रेलवे ने इसके बाद ये स्टेशन बंद किया। तीसरी मिसाल, हिरोशिमा का हायर टेक्निकल स्कूल 1920 में बना था। ये बुनियादी तालीम के बाद टेक्निकल एजुकेशन देता था।
یہ اسکول 1944 میں ٹیکنیکل کالج ہو گیا۔ اس کالج کو ہیروشیما یونیورسٹی کی سپورٹ حاصل تھی۔ ہیروشیما یونیورسٹی 1929 میں قائم ہوئی اور یہ جاپان کی بڑی یونیورسٹیوں میں شمار ہوتی تھی۔ یونیورسٹی کا موٹو تھا ٹرائی نیو تھنگس، ڈو نیو تھنگس، نئی چیزیں شروع کریں اور نئی چیزیں بنائیں۔ امریکہ نے 6 اگست 1945 کو ہیروشیما پر پہلا ایٹم بم گرایا۔ شہر کا 90% حصہ صفحہ ہستی سے مٹ گیا۔ 80,000 لوگ فوری طور پر ہلاک ہو گئے۔ کل اموات 1,20,000 ہوئیں۔ امریکہ نے 3 دن بعد 9 اگست کو ناگاساکی پر دوسرا ایٹم بم گرا دیا۔ یہ شہر بھی تباہ ہو گیا۔ یہ دنیا کی تاریخ کی سب سے بڑی تباہی تھی۔ جاپان کی کمر ٹوٹ گئی۔ شہنشاہ ہیروہیٹو نے 15 اگست 1945 کو غیر مشروط ہتھیار ڈال دیے۔ امریکہ نے جاپان پر قبضہ کر لیا۔ یوں دوسری جنگ عظیم ختم ہو گئی۔ ایٹم بم کے حملے کے وقت ہیروشیما ٹیکنیکل کالج میں طالب علموں کے پریکٹیکل چل رہے تھے۔ کالج کے 95% طالب علم ایٹم بم کا رزق بن گئے۔ صرف مضافات کے نوجوان محفوظ رہے۔ زیادہ تر استاد بھی ہلاک ہو گئے۔ لیکن اب جاپانی قوم کی علم پرستی ملاحظہ کیجیے۔ ایٹمی حملے کے صرف 1 ماہ بعد ہیروشیما کی لوکل گورنمنٹ نے مضافات میں عارضی ٹیکنیکل کالج بنایا۔ زندہ بچ جانے والے طالب علم اور استاد اکٹھے کیے۔ ملک کے باقی حصوں سے لیبارٹری کے آلات یہاں منتقل کیے اور یوں اسٹوڈنٹس کے پریکٹیکل مکمل کرائے۔ زخمی والدین اپنے زخمی بچوں کو کندھوں پر لاد کر عارضی لیبارٹری میں لے کر آتے تھے۔ زخمی استاد انہیں پریکٹیکل کراتے تھے اور یہ لوگ کلاس کے بعد گھسٹ کر کیمپوں تک پہنچتے تھے۔ جنگ زدہ، شکست زدہ جاپان نے صرف 4 سال میں ایٹم بم سے تباہ حال ہیروشیما میں دوبارہ یونیورسٹی تعمیر کر دی۔ یونیورسٹی میں 29 مئی 1949 میں کلاسز شروع ہوئیں اور یہ آج تک چل رہی ہیں۔ ہیروشیما یونیورسٹی میں اس وقت 11,000 انڈر گریجویٹس، 4,500 گریجویٹس اور 84 مختلف ممالک کے 1638 بین الاقوامی طالب علم ہیں۔ ان 17,000 طالب علموں کو پڑھانے کے لیے 3,500 پروفیسر ہیں۔ جاپان میں تعلیم کے حوالے سے 2 روایات حیران کن ہیں۔ پہلی روایت تسلسل ہے۔ جاپانی کسی بھی حال میں اپنے تعلیمی ادارے بند نہیں ہونے دیتے۔ ایٹمی حملوں کے بعد بھی ہیروشیما اور ناگاساکی میں سب سے پہلے تعلیمی ادارے کھولے گئے۔ معیار تعلیم ہے۔ یہ لوگ کسی بھی حال میں اپنے تعلیمی معیار کو نیچے نہیں گرنے دیتے۔ جاپانیوں نے ایٹمی حملے کے بعد بھی 5% طالب علموں کے لیے عارضی لیبارٹری بنائی اور زخمی طالب علموں تک کو پریکٹیکل کرائے۔ اب 11 مارچ 2011 کے سونامی کی مثال بھی لیجیے۔ سونامی سے جاپان کے آدھے ساحلی شہر تباہ اور 6 لاکھ لوگ بے گھر ہوئے۔ لیکن اب جاپانیوں کا کمال دیکھیے، انہوں نے فوری طور پر عارضی سکول بنائے، متاثرہ علاقوں کے بچوں کو ان سکولوں میں منتقل کیا اور تعلیم کا سلسلہ وہیں سے شروع کر دیا جہاں یہ 11 مارچ 2011 کو ٹوٹا تھا۔ آپ ان عارضی سکولوں کی فوٹیج آج بھی یوٹیوب پر دیکھ سکتے ہیں۔ میں اس وقت اس جاپان میں ہوں۔ میں اسے ایکسپلور کرنے آیا ہوں اور میں آپ کو وقتاً فوقتاً جاپان کے بارے میں بتاتا رہوں گا۔